अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हुकूमत और फ़ौज को इबरतनाक शिकस्त हो चुकी है। पार्लियामेंट तहलील करने की सदर ने मंजूरी दे दी है। चीफ जस्टिस के घर पर धावा बोल दिया गया है। जेलें तोड़ी जा रही हैं। हज़ारों कैदी इस वक्त जेलों से फ़रार हो चुके हैं। पूरे बांग्लादेश में दमादम मस्त कलंदर हो रहा है। अवामी इनकलाब रंग ले आया है और बांग्लादेशी फ़ौज की ख्वाहिशात मलिया मेट हो गई हैं, बल्कि उन पर पानी फिर गया है। हसीना वाजिद जब कल मुल्क छोड़कर भारत भागी और अभी भी वो भारत के अंदर ही हैं, एक महफूज मकाम पर उन्हें एक बंकर में पनाह दी गई है क्योंकि बरतानिया ने हसीना वाजिद को एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया है। तो उसके बाद फौरी तौर पर बंगाली फ़ौज सामने आ गई। उन्होंने कहा कि अब हमारा तुक्का लग गया है, अब हमारी मौजें लग गई हैं। हम तकरीरें करते हैं, हम प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, हम आवाम को सीने के साथ लगाने की कोशिश करते हैं और हम ये तासुर देते हैं कि जैसे हम आवाम से बड़ी मोहब्बत करते हैं। तो उन्होंने कहा कि अब इक़्तिदार और कंट्रोल फ़ौज के पास है, फैसले हम करेंगे, हम अबूरी हुकूमत बनाएंगे, हम मामलात चलाएंगे। लेकिन ये साजिश कल ही बांग्लादेश के तलबा ने भांप ली और उन्होंने कहा कि हम आपको पकी पकाई देग पर बैठने का हरगिज़ मौका नहीं देंगे। आपने बांग्लादेश के अंदर पहले ही बेशुमार अनगिनत मार्शल लॉ लगाए हुए हैं। 29 के करीब बांग्लादेश में कू हुए हैं, लिहाजा हम आपको किसी भी तरह से कोई ऐसा मौका नहीं देंगे। और फिर सब जानते हैं कि बांग्लादेश के जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं वकारुज़्ज़मान, वो शेख हसीना वाजिद के रिश्तेदार हैं, हसीना वाजिद की कज़न के शौहर हैं। लिहाजा अब वो जो एजेंसियों की साजिश थी, वो जो फ़ौज कोशिश कर रही थी, उस पर भी पानी फिर गया है। आज 3 बजे का अल्टीमेटम दिया था बांग्लादेशी अवाम ने सदर शहाबुद्दीन जो बांग्लादेश के हैं कि आप पार्लियामेंट तहलील कर दें, और इससे पहले ही लोगों ने ऐवान सदर पर धावा बोल दिया। जो चीफ जस्टिस हैं बांग्लादेश के, उनके घर पर भी धावा बोला, तोड़ फोड़ की और एक जेल को भी तोड़ा गया, जिससे 500 के करीब कैदी फरार हो चुके हैं। तो पूरे बांग्लादेश के अंदर दमादम मस्त कलंदर हो रहा है। और कुछ जो स्टूडेंट्स रहनुमा हैं जहां पर तोड़ फोड़ हुई है, उस जगह को भी साफ कर रहे हैं। लिहाजा सदर ने यह सब कुछ भांप लिया था कि मामलात ना तो फ़ौज के कंट्रोल में रह गए हैं, ना चीफ जस्टिस के कंट्रोल में रह गए हैं। हुकूमत ख़त्म और वज़ीर आज़म फ़रार हो चुका है। लिहाजा मुझे तलबा की बात माननी पड़ेगी। लिहाजा अब बांग्लादेश की पार्लियामेंट को तहलील कर दिया गया है, जिसका मतलब यह है कि अब वहाँ पे अबूरी हुकूमत कायम होगी। और अबूरी हुकूमत के लिए भी बांग्लादेश के नोबेल इनाम याफ्ता माहिर इक़्तिसादियात मोहम्मद यूनुस, उनको कहा गया है कि आप बांग्लादेश के अबूरी सरबराह बने। वो इस वक्त पेरिस में हैं, वो बांग्लादेश पहुंच रहे हैं और उन्होंने ये जिम्मेदारी कबूल कर ली है। लिहाजा अब बांग्लादेश के अंदर नया इलेक्शन होगा। खालिदा ज़िया जो साबिक वज़ीर आज़म थी, उन्हें भी रिहाई मिल चुकी है। फिर जमात इस्लामी, आपको पता है कि जमात इस्लामी के 80 90 साल बुज़ुर्गों को फांसियाँ लगाई गई क्योंकि 1971 में वो पाकिस्तान के साथ खड़े रहे और उन्होंने आखिरी दम तक कोशिश की थी कि पाकिस्तान का झंडा ढाका में लहराता रहे। और जमीयत उलमाए इस्लाम के भी जो तलबा यूनियन के लोग थे जमीयत के, उन्होंने भी ढाका यूनिवर्सिटी के अंदर 6 महीने तक पाकिस्तान का झंडा नहीं उतरने दिया था। लिहाजा जब 2009 में शेख हसीना वाजिद की हुकूमत आई थी तो उन्हें जमीयत के उलमा जो उस वक़्त पाकिस्तान की फ़ौज के साथ थे, उनको फांसियां लगवाई थी, फिर उनके दफातर भी बंद करवा दिए। अब जमीयत के दफ्तर के जमात के दफातर भी खोल दिए गए हैं। और इस वक्त इंडिया के अंदर जो इंडियन मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, इंडिया के अंदर जो एक प्रोपोगेंडा सेट है कि ये सब कुछ ISI करवा रही है, पाकिस्तान करवा रहा है, और ये सब कुछ जमीयत को और जमात इस्लामी को इक़्तिदार में लाने के लिए हो रहा है। तो बहरहाल ये एक बहुत बड़ी जीत है। और हमने देखा पिछले 3 सालों में कम अज़ कम कि किस तरह वक्त का फ़िरौन अशरफ गनी, जिसको नाज था कि उसके पीछे सुपर पावर खड़ी है, वो भी भाग गया था। अभी तालिबान काबुल नहीं पहुंचे थे कि अशरफ गनी जो है वो मुल्क छोड़कर फ़रार हो गया था। और वो जो जहाज़ों के साथ लटक के भागे थे, वो भी आपके इल्म में है। उसके बाद हमारे पड़ोस में एक और मुल्क है श्रीलंका। श्रीलंका के अंदर वहाँ के पाकसा बिरादरान, राजा पाकसा, बहुत बड़े हुक्मरान वहाँ पे थे जो नस्लों से हुक्मरानी करते आ रहे थे। श्रीलंकन अवाम ने धावा बोला और पाकसा बिरादरान भाग गए। अब शेख हसीना वाजिद
جن کا والد فاؤنڈر ہے بنگلہ دیش کا، 4 دفعہ کی وزیر اعظم، وہ بھی بنگلہ دیش چھوڑ کے فرار ہو گئیں۔ اور آج بیرسٹر گور نے کیا کہا؟ بیرسٹر گور نے کہا کہ شہباز شریف اور مریم نواز ذرا فون کریں شیخ حسینہ واجد کو اور اسے پوچھیں کہ بھاگتے کیسے ہیں۔ ویسے مریم بی بی کو تو بڑا ایکسپیرینس ہے، بہرحال یہ بھاگتے کیسے ہیں یہ ان سے پوچھیں۔ اب پاکستان کے ارد گرد تو انقلاب آ رہے ہیں، افغانستان میں ہم نے دیکھا، سری لنکا بھی ہم نے دیکھا، بنگلہ دیش بھی ہم نے دیکھا، تو پاکستان اس نہج تک نہ پہنچے کہ مار دھاڑ ہو، دمادم مست کلندر ہو، جیلیں توڑیں، چیف جسٹس کے گھروں پر دھاوے بولے جائیں، ایوان صدر اور وزیر اعظم ہاؤس کے اندر لوگ گھس کر بیڈوں پر لیٹ جائیں، ساڑیاں اٹھا لی جائیں، یہ نوبت نہ آئے۔ اس چیز سے بچنے کے لیے پاکستانی حکام کو سبق سیکھنا چاہیے، لیکن سبق نہیں سیکھا گیا۔ اب خبر یہ ہے کہ قومی اسمبلی کے اندر الیکشن ایکٹ ترمیمی بل منظور کر لیا گیا ہے، جس کا مطلب ہے کہ پی ٹی آئی کو مخصوص سیٹیں نہیں دینی۔ اس کے اندر بتایا گیا ہے کہ جو مقررہ وقت کے اندر سرٹیفکیٹ جمع نہیں کرائے گا وہ آزاد ڈکلیئر ہوگا، اور اگر ایک دفعہ آزاد ڈکلیئر ہو گیا، وہ کسی جماعت کے اندر چلا گیا تو وہ واپس نہیں آ سکے گا، اور پھر مخصوص سیٹوں کی لسٹ اگر نہیں دی ہوئی ہوگی تو پھر مخصوص سیٹوں کی وہ جماعت حقدار نہیں ہوگی۔ یعنی کسی بھی طرح سے جسٹس منصور علی شاہ کا فیصلہ، جو 8 ججوں کا سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، اس پر عمل درآمد نہیں کرنا۔ لہٰذا اب جسٹس منصور علی شاہ کو بھی تیار رہنا ہوگا، سپریم کورٹ کے 8 ججز کو کھڑا ہونا ہوگا کہ وہ اپنے فیصلے پر کس طرح سے عمل درآمد کرواتے ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ کے اس وقت پاکستانی میڈیا پر ڈنکے بج رہے ہیں، کیا جیو کیا دوسرے ٹی وی چینلز، کہ قاضی صاحب نے تاریخ رقم کر دی ہے، قاضی فائز عیسیٰ نے حب الوطنی کے سارے ریکارڈ توڑ دیے۔ خبر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور پھر اس کی حقیقت بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ آپ نے یہ خبر سنی ہوگی، پاکستان کے 77ویں یوم آزادی پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور اس کے اہل خانہ نے ہزاروں مربع فٹ زمین بلوچستان حکومت کو عطیہ کر دی۔ قاضی خاندان نے 31,680 مربع فٹ زمین بلوچستان حکومت کو عطیہ کر دی، اور یہ زیارت ریزیڈنسی کے پاس ہے زمین، اور کہا گیا ہے کہ اراضی عوام کے مفاد میں بطور انوائرنمنٹل سینٹر یعنی ماحولیاتی سینٹر کے طور پر استعمال کے لیے ہوگی۔ قاضی خاندان کی یہ اراضی 14 اگست سے حکومت کے سپرد کی جائے گی۔ قاضی عظمت عیسیٰ کے دستخط ہیں اور قاضی فائز عیسیٰ جو کہ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں ان کے اس پر سگنیچر ہیں، اور پاکستان کے تمام اخبارات، ویب سائٹس اور ٹی وی چینلز پر یہ خبر چل رہی ہے کہ ہزاروں مربع فٹ۔ اب جب میں نے یہ خبر سنی تو میں نے کہا ہزاروں مربع فٹ تو بہت زیادہ زمین بنتی ہوگی۔ آپ بھی جو اس وقت سن رہے ہیں کہ 31,650 مربع فٹ، تو میں نے جب یہ سنا تو مجھے جھٹکا لگا، میں نے کہا اتنی زمین دے دی، کیونکہ ہزاروں میں فگر ہے نا۔ اب میں آپ کو حقیقت بتاتا ہوں، 1 ایکڑ جو ہوتا ہے، یا پنجابی میں جسے ایک قلعہ کہتے ہیں، ایک پہلی، ایک قلعہ 1 ایکڑ کے اندر 8 کنالیں ہوتی ہیں، تو 8 کنالیں 1 ایکڑ کے اندر ہوتی ہیں، اور 8 کنالوں کے اندر 4,880 مربع گز ہوتے ہیں۔ اور اب فیٹ اگر اس کے بنائیں، 1 ایکڑ کے اندر فیٹ کتنے ہوتے ہیں؟ 1 ایکڑ کے اندر 43,000 یعنی 43,500 مربع فٹ ہوتے ہیں۔ لہٰذا اس کا مطلب ہے کہ یہ جو زمین دی گئی ہے یہ 1 ایکڑ بھی نہیں ہے، یعنی یہ 8 کنال بھی نہیں ہے، 7 کنال سے بھی کم زمین ہے۔ یہ جو کہا جا رہا ہے ہزاروں مربع فٹ، 7 کنال سے کم زمین دی گئی ہے۔ پورے ٹی وی چینل، پوری دنیا میں انقلاب آیا ہوا ہے کہ حب الوطنی کی مثال قائم کر دی ہے، ان دونوں بھائیوں نے سگنیچر کر دیے ہیں، قوم کے نام زمین کر دیا، انوائرنمنٹل سینٹر بنے گا۔ اچھی بات ہے، زمین دینی چاہیے، اپنے ملک کی خدمت کرنی چاہیے، لیکن جس طرح سے ایک ہوا بنا کے پیش کیا جا رہا ہے کہ ہزاروں ایکڑ زمین عطیہ کر دی، یہ کر دیا، اس کی حقیقت میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا۔ بہرحال اب انقلاب کو دعوت جان بوجھ کے دی جا رہی ہے، جان بوجھ کے چھیڑ چھاڑ کی جا رہی ہے کہ لوگوں کو مزید ٹارچر کیا جائے، اس طرح کے بل منظور کر کے، قوانین منظور کر کے جو آج قومی اسمبلی نے کیے ہیں، لیکن بنگلہ دیش کی طرف نہیں دیکھ رہے، سبق نہیں سیکھ رہے۔ اے ٹی سی میں عمران خان کی 9 مئی کے 8 مقدمات کی ضمانت کی درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے، اور وہ 8 اگست تک ملتوی ہو گئی ہے۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر پولیس کے تمام مقدمات کا ریکارڈ طلب کر لیا ہے۔ انسداد دہشت گردی کے ایڈمن جج خالد ارشد نے سماعت کی لاہور کے اندر، تو اب دیکھتے ہیں کہ
کہ مزید آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، کیا پاکستانی قوم بھی بنگلہ دیشی عوام کی طرح اٹھ کھڑی ہوتی ہے اور ایک بڑے انقلاب کو دعوت دیتی ہے، یا بھنگ پی کے سوئی رہتی ہے؟ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔